नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। अब इसमें देखें कि हमने ये पढ़ा कि अल्लाह ताला ने कहा यहाँ पर कि हर नफ्स को मौत आनी है, हर इंसान को मौत का जायका चखना है और फिर अल्लाह ताला की तरफ ही जाना है, सबको वहाँ लौटा कर ले जाया जाएगा और फिर वहाँ जो है हर इंसान अपना अमल यानी हर किसी का अपना अमल होगा और वहाँ पर जो है अल्लाह ताला हमारे नामे अमाल हमारे सामने खोल देंगे। ठीक है, तो जिसने नेक अमल किए होंगे यानी ईमान लाया होगा और ईमान के साथ क्या होता है नेक अमल, तो ईमान के साथ अगर नेक अमल किया होगा तो उसको अल्लाह ताला जन्नत के ऊंचे दर्जों में दाखिल करेंगे। कहाँ पर? जन्नत के बाला खानों में, ऊंचे दर्जों पर। ठीक है, और किसके लिए है ये जन्नत? अच्छा अमल करने वालों के लिए, क्योंकि यहाँ पर क्या आया है? आमिलीन, अच्छे अमल करने वाले। फिर देखें आयत नंबर 55, कौन है अच्छे अमल करने वाले? अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने सबरू, सबर किया, सबरा यस्बिरू से सबरू, सबर किया, व अला रब्बिहिम, और अपने रब पर, यतवक्कलून, वो सब भरोसा करते हैं। तवक्कला यतवक्कलून, ये फेले मुजारे है। तवक्कल, तवक्कल मतलब भरोसा करना। वो अपने रब पर भरोसा करते हैं। वाओ काफ लाम इसके रूट लेटर्स हैं। तो यहाँ पर क्या कहा गया कि जन्नत किन लोगों के लिए? जो ईमान लाए, नेक अमल किए और साथ में उन्होंने सब्र किया, अपने रब की आयत पर उन्होंने सब्र किया। ठीक है, तो अब देखें हिजरत की राह में, क्योंकि अब ये यहाँ पर क्या कहा जा रहा था, मुसलमानों को कोई हिजरत कर जाएं। ठीक है, अगर मुशरिकीन मक्का सता रहे थे, उनको तकलीफें दे रहे थे, तो क्या कहा गया कि सब्र कर, वो कि हिजरत कर जाएं यहाँ से। तो हिजरत की राह में ज्यादातर क्या होता है, जो रुकावट बनती है वो क्या, कि हम क्या खाएंगे, कहाँ से खाएंगे, क्या काम करेंगे, क्या कारोबार करेंगे, क्या जॉब करेंगे। तो अल्लाह ने यहाँ पर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये भी वादा किया कि एक तो यहाँ पर ये कहा कि सब्र करो, और फिर जैसे कि आगे आएगा कि सब्र करो और साथ में ये भी कि रिस्क का इंतजाम कौन करता है? अल्लाह ताला करता है। ठीक ठीक है कि बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो मुल्क में हिजरत करके आए हैं, उनके पास कोई जॉब और कोई काम नहीं था, फिर भी अल्लाह ताला ने उनको हर चीज़ का इंतजाम दिया, सारी नेमतें अता की। तुम देख रहे हो आसपास कुछ लोग आए हैं, बाहर से आए हैं, हिजरत करके आए हैं, अल्लाह ताला ने इंतजाम किया। इसी तरह अल्लाह ताला सारे इंतजाम करेगा। और फिर जैसे हम देखें कि मक्का वालों ने हबशा की तरफ हिजरत की थी, तो किस तरह अल्लाह ताला ने उनके लिए नेमतों के दरवाजे खोल दिए थे। फिर बाद में मदीना की तरफ हिजरत की, तो मदीना में कैसे उनके लिए नेमतों के दरवाजे खुल गए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे? सब्र करो और भरोसा सिर्फ किस पर करो? अल्लाह ताला पर करो। अल्लाह के खातिर निकलोगे तो इंतजाम सारे अल्लाह ताला करेंगे। वका अय्यिन, और कितने ही, मिन दाब्बतिन, जानदार हैं। दाब्बा यानी जमीन पर चलने वाले, जो जानदार होते हैं। ला तहमिलू, नहीं वो उठाते। हमला यहमिलू से बना है। ला तहमिलू, हामीम लाम इसके रूट लेटर्स हैं। हमल, हमल कहते हैं उठाने को। नहीं वो उठाते, रिस्क कहा, अपना रिस्क, क्योंकि दाबती है जानदार। ठीक है, तो रिस्क कहा, अपना रिस्क, इसके साथ फीमेल का आया जमीर। अल्लाहु, अल्लाह, यरजुकुहा, वो रिस्क देता है उन्हें। रज़का यरजुकु, उर्जुक, वो रिस्क देता है उन्हें। व इय्याकुम, और तुम्हें भी। वहुआ, और वही है, समीउन अलीम, खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला। अब हम ये सोचते हैं ना कि हम कहाँ से खाएंगे, कहाँ से पिएंगे। ठीक है, और हम जो है अगर जॉब नहीं होती तो टेंशन में आ जाते हैं, कोई परेशानी होती है तो टेंशन में आ जाते हैं कि हम कहाँ से खाएंगे, कहाँ। मेहनत इंसान करे लेकिन घबराए नहीं, ये ना सोचे कि रिस्क में जो है कहाँ से खाऊंगा। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि बहुत से जानदार ऐसे हैं, जमीन पर चलने वाले बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि वो अपना रिस्क उठाए नहीं फिरते। आप देखेंगे ना कितने बैक्टीरिया होते हैं, कितने जानवर होते हैं, कितने कितने ऐसी मखलूक होती हैं जो अपना रिस्क नहीं उठाती।
کیا کوئی اپنا کھانا اٹھائے پھرتا ہے ہمیشہ؟ نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کے رزق کا انتظام کرتا ہے. ہم تو ہر کسی کو رزق دے بھی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو کھلا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے جب وہ انہیں کھلا رہا ہے تو وہ تمہیں بھی کھلائے گا. ہر کسی کو رزق اس کو دینا ہے، اور وہی خوب سننے والا، خوب علم رکھنے والا ہے. اس کو پتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، تمہاری نیتیں کیا ہیں، تمہاری سوچ کیسی ہے. اگر ہماری نیت اچھی ہوگی، ہماری سوچ اچھی ہوگی، دوسروں کا خیال رکھنے والے ہوں گے، دوسری مخلوق کا خیال رکھنے والے ہوں گے، دوسروں کو کھلانے والے ہوں گے، تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ ہمارا رزق دے گا. اور رزق کا تو انتظام اللہ تعالیٰ نے کر رکھا ہے. اب جیسے نا عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اللہ پر ویسا بھروسہ کرو جیسا بھروسہ کرنے والے کا حق ہے تو وہ تمہیں اسی طرح روزی دے گا جس طرح پرندوں کو دیتا ہے. صبح کو وہ بھوکے اٹھتے ہیں اور شام کو پیٹ بھرے ہوئے آتے ہیں. اسی طرح تو انسان کو رزق اللہ ہی سے مانگنا چاہیے. جب اللہ تعالیٰ سے وہ رزق مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم اگر اللہ سے رزق مانگیں گے تو رزق ہمیں ملے گا بھی. ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر پوچھا، اے اللہ کے رسول، جب میں اپنے رب سے دعا کروں تو میں کیا کہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو اللہم اغفر لی ورحمنی وعافینی ورزقنی، یعنی اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے عافیت دے، مجھے رزق عطا کر، ہے نا، یعنی اللہ سے مانگو. تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھے کو نکال کر باقی 4 انگلیوں کو بند کر کے فرمایا یہ 4 چیزیں یعنی جو مانگی گئی ہیں دنیا اور آخرت دونوں کو جمع کرتی ہیں، یعنی یہ دونوں کے لیے کافی ہے. تو یہ چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے، ہم پر رحم فرما، ہمیں عافیت دے، یعنی ہمیں ہر حال میں صحیح سلامت رکھ اور ہمیں رزق دے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح جو ہے رزق ہمیں تلاش کرتا ہے. آپ کو پتا ہے نا کہ رزق جو ہے ہمیں ڈھونڈتا ہے، ہمیں تلاش کرتا ہے، اور ہم کیا کرتے ہیں، ہم رزق کے پیچھے پھر بھی بھاگ رہے ہیں. ٹھیک ہے، رزق کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور پھر کچھ لوگ غلط کام کر رہے ہیں، چوری کر رہے ہیں، ڈکیتی کر رہے ہیں، کسی کا قتل کر رہے ہیں. کس کے پیچھے؟ کھانے پینے کے پیچھے، پیسوں کے پیچھے. تو جبکہ اگر کیونکہ ہماری قسمت میں جتنا ہوتا ہے وہ تو ہمیں ملنا ہی ہے، اور اگر ہم صحیح راستے سے اس کو لے لیں گے وہ تو آئے گا تو ہمارے پاس ہی نا. تو اللہ تعالیٰ اس لیے ہم یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں کہ رزق کی پرواہ مت کرو، وہ تو اللہ تعالیٰ تمہیں دے گا، بس تم کیا کرو، اللہ کا حکم مانو، جو اللہ تم سے کہہ رہے ہیں وہ کام کرو، جو قرآن تم سے کہہ رہا ہے وہ کام کرو. ولا ان، اور اگر سألتہم، پوچھے آپ سے، اگر سألتا آپ پوچھیں، سألا یسألو سے بنا ہے، سألتا کیا ہے، یہ فعل ماضی. پوچھے آپ پوچھیں ہم ان سے، من کس نے، خلقہ پیدا کیا، خلقہ یخلقو سے، السماوات آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، وسخرا اور اس نے مسخر کیا یعنی کام پر لگا دیا، سخرا یسخرو سے بنا ہے، الشمسا سورج کو، والقمر چاند کو، لیقولن ضرور وہ کہیں گے، اللہ نے، فانا تو کہاں سے، یؤفکون وہ پھیرے جاتے ہیں، کہاں وہ پھیرے جاتے ہیں، افق سے بنا ہے، یؤفکون، افقا یافکو سے. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان سے سوال کرو، یہ جو آسمان ہے، یہ جو زمین ہے، وہ سب کس نے پیدا کی؟ آسمان اور زمین کس نے بنایا؟ کیونکہ مشرکین مکہ تھے نا، مشرکین مکہ ہر چیز یعنی شرک تو کرتے تھے. ٹھیک ہے، لیکن جو ہے جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ سب کچھ کس نے پیدا کیا، یعنی آسمان اور زمین کو تو تم نے غور سے دیکھا ہے، غور اور فکر کیے کہ تمہاری آنکھیں کھلتی ہیں، تم آسمان کی طرف دیکھتے ہو، تم نے غور اور فکر کیا ہے کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین؟ اور یہ سورج ہے، یہ چاند ہے، ہر وقت کام پر لگے ہوئے ہیں. کبھی سورج جو یہ نہیں کہتا مجھے نکلنا نہیں ہے، کبھی چاند یہ نہیں کہتا نہیں مجھے نہیں آنا. ہر کوئی اپنے کام پر روا دوا، یعنی ہر کوئی ایکوریٹ اپنی پوزیشن لیے ہوئے ہے نا، اپنے ایکسس پر ایکوریٹ وہ ہے، تیر رہا ہے ہر کوئی اپنے ایکسس پر. کبھی نہیں کہتا سورج کے نہیں میں نہیں آ رہا. تو یہ سب کس نے کام پر لگائے ہمارے لیے؟ یہ انسانوں کے لیے، انسانوں کے فائدوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کام پر لگا دیے کہ تم ان سے فائدہ اٹھاؤ. اگر سورج نہ ہو تو ہمارا جینا مشکل ہو جائے، کھانا پینا جو ہے وہ ہمارے لیے اویلیبل نہ ہو، چاند نہ ہو تو ہمارے لیے رات کو کس قدر اندھیرا ہوگا، ہمارے لیے تاریخ جاننا، دن جاننا کتنا مشکل ہو جائے گا. تو یہ سب کچھ اللہ نے کیا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان سے سوال کرو، آپ کو لوگ پریشان کر رہے ہیں، ستا رہے ہیں، تو ان سے کہو یہ سب کس نے پیدا کیا؟
تو وہ ضرور کیا کہیں گے؟ اللہ نے، کیونکہ انہیں پتہ ہے اللہ نے پیدا کیا. پھر ان سے سوال کرو تو پھر کہاں تم جا رہے ہو، کس اور جا رہے ہو، کہاں پھرے جا رہے ہو. پھر اللہ یبسطو پھیلاتا ہے، بسطا یبسطو سے وہ پھیلاتا ہے، رزق کا رزق. اللہ یبسطو وہ پھیلاتا ہے، رزق کا رزق کو، لمن جس کے لیے، یشاء وہ چاہتا ہے. شاء یشاء فعل مضارع، من عبادی ہی اپنے بندوں میں سے. عبد کی جمع کیا ہے؟ عباد. اپنے بندوں میں سے. وَيَقْدِرُ اور وہ تنگ کر دیتا ہے. قدرہ یقدرو سے کم کرنا، تنگ کرنا. لہو اس کے لیے. ان اللہ بے شک اللہ بکل شیء علیم ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یعنی رزق اللہ ہی کی ذمہ داری ہے. اللہ جس کو چاہے جتنا دیں، جس کے لیے چاہیں رزق کو پھیلا دیں، اور جس کے لیے چاہیں رزق کو تنگ کر دیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہی نے رزق کی ذمہ داری لے رکھی ہے، اس لیے تم کیا کرو؟ اللہ کے راستے میں چلو، اللہ تعالیٰ کے لیے کام کرو، اعتدال سے کام لو. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب دیکھیں نا، رزق کی تلاش میں ہمیں ہمیشہ اعتدال سے کام لینا چاہیے، انصاف سے کام لینا چاہیے، میڈیم راستے پر چلنا چاہیے. یہ نہیں کہ انسان اپنی عبادت کا وقت بھی رزق میں تلاش کر دے، یعنی رزق میں گزار دے. تو ہمیں جاب کرنی ہے، ہمیں کام کرنے ہیں، ہمیں محنتیں کرنی ہیں، لیکن اتنا زیادہ کہ ہم نمازوں کو چھوڑ دیں، ہم عبادتوں کو چھوڑ دیں، ہم اور کسی کی پرواہ نہ کریں، تو اس کام سے روکا گیا. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی طلب میں اعتدال سے کام لو، اس لیے کہ ہر ایک کو وہ ضرور ملے گا جو اس کے لیے لکھ دیا گیا. ایسا نہیں ہے کہ اپنی آخرت برباد کر دو دنیا کی طلب میں. دنیا چاہیے ہمیں، ہمیں محنت کرنی ہے، ہمیں رزق کے لیے باہر نکلنا ہے، ہمیں رزق کی تلاش کے لیے باہر نکلنا ہے، لیکن اپنا وقت سارا کا سارا اسی میں نہیں نکال دینا. جو وقت ہے عبادتوں کا، وہ وقت عبادتوں کے لیے ہی نکالنا ہے. پھر آیت 63 دیکھیں. وَلَئِنْ اور اگر سَأَلْتَهُمْ آپ سوال کریں ان سے، اور اگر سَأَلْتَهُمْ پوچھیں آپ ان سے، من کس نے، نزلہ نازل کیا، نزلہ ینزلو سے، الارض زمین کو، من بعدی بعد، موتیہا اس کی موت کے، لا یقولن ضرور وہ سب کہیں گے، قالا یقولو سے، شروع میں لام ہے اور آخر میں نون شد کے ساتھ ہے، تو اس میں کیا ہے؟ ہیوی فورس، ہیوی تاکید. ضرور وہ کہیں گے اللہ نے. قل کہہ دیجئے، الحمدللہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے. بلکہ اکثرهم ان کے اکثر، لا یعقلون نہیں عقل رکھتے، نہیں سمجھ رکھتے. عقلا یا عقلو سے. اب یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے کہ اب ان سے پھر سے سوال کرو. اب یہاں پر دیکھیں نا، سوال اور جواب کا سلسلہ جاری ہے. یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے؟ اب ان سے سوال کرو، آسمان سے پانی کس نے برسایا؟ ٹھیک ہے، اور اس سے کیا ہوا؟ جب پانی برسا تو اس سے زمین پہ وہ پانی پڑا، پھر تمہارے لیے کھانے پینے کی چیزیں اویلیبل ہوئیں. اسی طرح جیسے زمین سے گھاس پھوس نکل آتی ہیں، زمین سے گرینری نکل آتی ہے، ہمارے لیے پیڑ پودے نکل کر آتے ہیں، تو اسی طرح مرنے کے بعد تم بھی نکل کر آؤ گے. جیسے کہ مردہ زمین پر پانی پڑا اور وہ زندہ ہو گئی اور اس میں سے کچھ نکلا، اسی طرح تم بھی جو زمین میں جاؤ گے مردے کی حالت میں، مردہ بن کر، تو تم بھی وہاں سے زندہ نکل کر آؤ گے. تو اب ان سے پوچھو کہ زمین کو کس نے پیدا کیا. اب سوال جواب ہے، تو وہ کیا کہیں گے؟ اللہ نے. کیونکہ مشرکین مکہ اللہ کو مانتے تھے، ہر پرابلم میں، ہر بڑی پرابلم میں اللہ یاد آتے تھے انہیں، لیکن پھر بھی ساتھ میں وہ شرک کرتے تھے. لیکن وہ کیا کہتے تھے؟ اللہ تعالیٰ کے یہ سپورٹر ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ہیلپ کرتے ہیں. ساتھ میں شرک کرتے تھے، ایک اللہ کو نہیں مانتے تھے بلکہ بہت سارے معبود بنا رکھے تھے. تو جب وہ یہ کہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جب وہ یہ کہیں کہ یہ سب کچھ اللہ نے کیا، تو پھر کہو تمام تعریفیں اللہ کی ہیں. یعنی ہر تعریف اللہ کی ہے، سب کچھ اللہ نے کیا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور نہیں ہے. تو اب جب سب کچھ اللہ نے کیا ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، ہر چیز اللہ کی ہے، تو ہمیں کیا کہنا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر حکم دے رہے ہیں کہ کہو الحمدللہ، قل الحمدللہ، کہو الحمدللہ. تو اب ہر جگہ میں کیا کرنا ہے
جب ہم، کیونکہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ یہاں پر یہی سکھا رہے ہیں نا، جب آپ دیکھیں قدرت کو، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی چیزوں کو دیکھیں، جب آپ دیکھیں کہ جب آپ باہر جائیں یہ قدرت کو دیکھیں، پہاڑوں کو دیکھیں، بارش ہو رہی ہے، بارش کیسے زمین پر پڑ رہی ہے اور اس سے کیسے نکل کر آ رہا ہے سب کچھ، تو جب دیکھیں تو کیا کہیں اس میں الحمدللہ کہ یہ سب تعریف اللہ کی ہے. جب کوئی کام کرے ہے نا، تو اب کوئی کام اچھا ہو جائے تو اس میں بجائے اپنی تعریف بخیرنے کے، بجائے اپنی تعریفیں سننے کے، بلکہ کیا کہیں الحمدللہ. چلے کوئی اپنی تعریف ہماری کر رہا ہے تو وہ اس کا اپنا عمل ہے نا، اور وہ تعریف کرنی بھی چاہیے. احسان اگر کسی نے کیا ہے تو اس کے سامنے اس کی تعریف ہونی چاہیے تھوڑی بہت، ہے نا، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. کیونکہ جب ان کے لیے دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے جس نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے. اور لیکن ساتھ میں سب سے بڑی تعریف کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. تو جب کوئی ہماری تعریف کرے تو ہم کیا کہیں الحمدللہ، یہ سب کچھ تو اللہ کی تعریف ہے، اللہ کی وجہ سے ہوا ہے، اللہ نے مجھے یہ ٹیلنٹ دیا یا مجھے یہ اسکل دی تو میں کر پائی، کیونکہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے. پھر آئے 64 وما، اور نہیں ہے. اب دیکھیں آگے اللہ ہے اس لیے اس سے پہلے ماں آیا ہے تو وہ نہیں، اور نہیں ہے حاضی یہ الحیات زندگی الدنیا دنیا کی، الا مگر لہون کھیل، تماشا، لہو کہتے تماشا، ولعیب اور کھیل، و انا اور بے شک دارا گھر، الآخرت آخرت کا، لہیا ضرور ہی وہ، الحیوان حیوان زندگی ہے، لو کاش کانو ہوتے وہ، یعلمون علم رکھتے، علیما یعلمون سے علم رکھتے. یعنی اب یہاں پر صرف دنیا کے بارے میں بات کیوں آئی؟ ایک دم سے رزق کے بارے میں بات ہو رہی ہے، پھر یہاں پر دنیا کھیل تماشا ہے، کیونکہ انسان جو ہے یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، یہ زندگی جو ہے، یہ دنیا جو ہے صرف ایک کھیل اور تماشا ہے، اور جو زندگی ہے، اصل زندگی ہے، وہ آخرت کا گھر ہے. کیونکہ اس دنیا کی زندگی میں پڑھ کر ہم اپنی آخرت کو بھول جاتے ہیں. اس دنیا کے پیچھے پڑھ کر، اس دنیا میں کیونکہ رزق کے پیچھے پڑھ کر لوگ جو ہے نا اپنی عبادتوں کو چھوڑ دیتے ہیں، اپنی نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں، اپنے حقوق بھلا بیٹھتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک گھر میں رہ رہے ہیں، ان کے ساتھ جو ہمارے حق ہیں، ہم صرف اس رزق کے پیچھے، اس دولت کے پیچھے، اس دنیا کے پیچھے، گھر بار کے پیچھے ہم یہ سب کچھ ہم جو ہے اپنی آخرت بھلا دیتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں ریمائنڈ کرا رہے ہیں، یہ آخرت کچھ نہیں ہے، یہ دنیا کچھ نہیں ہے، یہ دنیا تو کھیل تماشا ہے، اصل زندگی تو صرف آخرت ہے، اصل گھر جو ہے ہمارا وہ آخرت ہے. آخرت کی تلاش کرو، آخرت کی ہرس کرو، نہ کہ دنیا کی. کاش کہ وہ جانتے کہ یہ دنیا ایک وقتی جگہ ہے، ٹیمپرری ہے، اور یہ جو آخرت ہے وہ ہمیشہ کی ہے. اس لیے ایکسائٹمنٹ کس کے لیے ہونا چاہیے؟ ہمیں ہمیشگی کی زندگی کے لیے ہونا چاہیے کہ وہ کیسا ہوگا، کتنا اچھا ہوگا، مجھے اس کی تیاری کرنی ہے، مجھے اس کو منانا ہے، مجھے اسے خوبصورت کرنا ہے، اس کی تیاری بھی کرنی چاہیے ساتھ میں. آیا 65 فَإِذَا، پھر جب رکیبو وہ سوار ہوتے ہیں، رکیبہ یرکبو وہ کہتے ہیں سوار ہونے کو، جب وہ سوار ہوتے ہیں فل فل کی کشتی پر، دعاو وہ پکارتے ہیں، دعا یدعو سے بنا ہے، دعو تھا یہ واب پیش جو آ رہا ہے نا آگے ملانے کے لیے آ رہا ہے، وہ پکارتے ہیں. اب دیکھیں یہ فعل ماضی ہے لیکن پیچھے اذا آ گیا نا، تو اذا کی وجہ سے مضارع میں معنی کر رہے ہیں. وہ پکارتے ہیں اللہ کو، مخلصینا خالص کرنے والے ہو کر، خالص کرنے والے یعنی اخلصا یخلصو، مخلص فائل ہے یہ، خالص مطلب صرف خلوص یعنی صرف اللہ کے لیے، لہو اس کے لیے، الدینہ دین کو، فلما پھر جب نجاہم وہ نجات دیتا ہے انہیں، نجا ینجی سے فعل ماضی، یہاں پر بھی ہم مضارع کر رہے ہیں ذا کی وجہ سے، الالبری خشکی کی طرف، یعنی خشکی یعنی زمین کی طرف، اذا جب ہم وہ یشرکون شرک کرنے لگتے ہیں، اشرکا یشرکون. یہ آپ کو پتہ ہے الحمدللہ بار بار آ گیا کہ جب مشکل وقت آتا تھا تو وہ لوگ مشرکین مکہ اللہ کو یاد کرتے تھے، انہیں اللہ یاد آ جاتے تھے، لیکن جب مشکل ٹل جاتی تھی واپس اسی روٹین پر آ جاتے تھے، واپس پھر جاتے تھے، واپس شرک کرنے لگتے تھے، شرک میں مبتلا ہو جاتے تھے. تو وہی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب وہ کشتی میں سوار ہوتے ہیں تو صرف اور صرف اللہ کو پکارتے ہیں، ایک اللہ کو خالص ہو کر پکارتے ہیں. اور جب چاروں طرف ان کو لگتا ہے نا اب ہم ڈوبنے والے ہیں، اب معبودوں کو پکار کر کوئی فائدہ نہیں ہے، صرف ایک اللہ کو پکارا جائے، اللہ کو پکارتے، اور پھر جب وہ اللہ تعالیٰ ان کی پرابلم سالو کر دیتے ہیں، انہیں واپس خشکی کی طرف لے آتے، زمین کی طرف لے آتے، تو واپس وہ ویسے ہی کام کرنے لگتے ہیں.
लियकफुरु, ताकि वो नाशुक्री करे, कफरा यकफुरु से, ताकि लियकफुरु, ताकि वो नाशुक्री करें, यकफुरूना था, नून ड्रॉप हो गया लाम से ली की वजह से, बिमा उसकी जो आतईना हम दिया हमने उन्हें, अतायाती से बनाए, आतईना हम, वली यतमत्तउ और ताकि वो फायदा उठाएं, वा मतलब और, ली मतलब ताकि, यतमत्तउ मता से बनाई, मता कहते हैं फायदा उठाने को, तमत्ता यतमत्तउ ताकि वो फायदा उठाएं, फसौफा तो जल्द ही, यालमून वो सब जान लेंगे, अलीमा यालमून से बना है, जल्द ही वो सब जान लेंगे, ठीक है। तो यानी अब वो सब शिर्क करने लगते थे ताकि वो नाशुक्री करें उसकी जो दिया हमने उन्हें, शिर्क करते थे और जो अल्लाह ताला ने उनको दिया उसकी नाशुक्री करते थे, यानी ताकि जो कुछ हमने उन्हें दे रखा है उसकी नाशुक्री करें और मजे उड़ाते रहें और जल्दी उन्हें मालूम हो जाएगा, यानी उन सब चीज़ों का अंजाम, अभी तो अल्लाह ने उन्हें मोहलत दे रखी है इसलिए मुश्किल से निकल कर ये अल्लाह को भूल जाते हैं और समझते हैं कि हमें कोई पकड़ने वाला नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह ने उनको पकड़ लिया और वो दिन आएगा तो उस दिन उनको सब पता चल जाएगा। अल्लाह ताला उन्हें मोहलत देते हैं, अल्लाह ताला उन्हें बचाते हैं, बार बार मोहलत देते हैं ताकि आखिरत के दिन उनको सब कुछ पता चल जाए, मोहलत देते हैं ताकि नाशुक्री करें और अचानक वो पकड़े जाएं, ठीक है। या तो मोहलत हमें क्यों मिलती है, या तो इंसान उस मोहलत में सुधर जाता है, या फिर वो अपने गुनाह इतना बढ़ा लेता है कि फिर उसके लिए अजाब भी दर्दनाक होते हैं और मुश्किल अजाब होते हैं उसके लिए। अवलम और क्या नहीं, यरऊ उन्होंने देखा, रा यरा से बना है, यरऊ यरऊ ना था, नून ड्रॉप हो गया लम की वजह से, अन्ना बेशक हम, जालना हमने बनाया, जाला यजअलू से, हरमन हरम को, आमिनन अमन वाला, व युतखत्तफु और उचक ले जाते हैं, युतखत्तफु ये फेले मुजारे है, यानी उसके पीछे पड़ जाना, उचक ले जाना, उसके पीछे पड़ जाना, इसका फेले, ये ख्वा तौफा इसके रूट लेटर्स हैं, फेले माजी है इसका तखत्तफा, और फेले मुजारे यतखत्तफू, तो ये क्या है फेले मुजारे, एक वो और उचक ले जाते हैं नासू लोग, मिन हौलिहिम उनके आसपास से, अफा बिल बातिली तो क्या वो बातिल पर, मतलब क्या, फा मतलब तो, बिल बातिली बातिल पर, युमिनूना वो सब ईमान लाते हैं, आमना युमिनू से, वबी निअमतिल्लाही और अल्लाह की नेमत का, यकफुरून वो सब इनकार करते हैं, कफरा यकफुरू से, अल्लाह की नेमतों का वो इनकार करते हैं। अब यहाँ पर क्या है, क्या नहीं उन्होंने देखा कि बेशक हमने बनाया हरम को अमन वाला और उचक ले जाते हैं लोग उसके आसपास से, तो क्या फिर बातिल पर वो ईमान लाते हैं और अल्लाह की नेमतों का इनकार करते हैं। मुशरिकीन मक्का जो है, हरम आपको पता है हरम की बहुत इज्जत भी करते थे, है ना, काबे शरीफ की भी इज्जत करते थे, हाजियों को पानी पिलाना ये सब नेक काम वो करते थे, और अब वहां पर वो जो है वहां पर मुसलमानों उस जगह से मुसलमानों को निकाल रहे हैं, उस जगह मुसलमानों को तंग कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि ये जगह जो है हमने इस हरम को अमन वाला बनाया है, लेकिन फिर भी लोग यहाँ पर आते हैं, इसके आस पास आते हैं और इसको उचकने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर बदअमनी फैलाने की कोशिश करते हैं, और जबकि इसको अमन वाला बनाया। अब आपको पता है जब मक्का फतह हुई थी तो बहुत छुपके से ये काम किया गया था, अचानक ये काम किया गया था, बहुत छुपके से ये काम किया गया था, ताकि वहां पर खून खराबा ना हो, वो एक अमन वाली जगह है, वहां पर कत्ल गारत ना हो, है ना, और वहां पर सबको अमान दे दिया गया था क्योंकि अल्लाह ने उसको अमन वाली जगह ही बनाई थी, और फिर भी ये लोग क्या करते हैं, झूठ पर ईमान लाते हैं, और अल्लाह ने उनको इतनी बड़ी बड़ी नेमतें दी हैं, अल्लाह ने उनको खाने इतना कुछ दे रखा था, उनको औलाद भी दी थी, माल भी दी थी, हर हर चीज उनको दे रखी थी, अवेलेबल करा रखी थी, लेकिन फिर भी वो क्या करते थे, मुशरिकीन मक्का शिर्क करा करते थे। वमन और कौन, अब शिर्क के बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि शिर्क कितना बड़ा जुल्म है, कितना बड़ा गुनाह है, और कौन अजलमू बड़ा जालिम है, अजलमू जैसे अकबर होता है ना, अकबरू सबसे बड़ा, ऐसे अजलमू बहुत बड़ा जालिम है, मिमन उससे जो, मिन प्लस मन उससे जो, इफ्तरा गढ़ ले, इफ्तरा यफ्तरी से फेले माजी, अल्लाही अल्लाह पर, कजीबन झूठ, औ या कज्जबा वो झुटलाए, कज्जबा युकज्जिबू से और वो झुटलाए, बिलहक्की हक को, लम्मा जब के, जाअहू वो आया उसके पास,
अलीसा क्या नहीं है, फी जहन्नमा जहन्नम में, मस्वन ठिकाना, लिल काफिरीन काफिरों के लिए। यानी अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि सबसे अल्लाह ताला ने पहले क्या बताया कि वो लोग शिर्क करते हैं, फिर अल्लाह ताला ने बताया उससे बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह ताला के बारे में झूठ गढ़ ले, क्योंकि शिर्क बहुत बड़ा झूठ है, अपनी तरफ से हलाल और हराम करना बहुत बड़ा झूठ है, अल्लाह ताला की आयतों को झुटलाना, हक को झुटलाना बहुत बड़ा झूठ है, बहुत बड़ा जुल्म है। ठीक है, तो जब हम हक को झुटला देते हैं और जब हम अल्लाह ताला के सामने गढ़ते हैं तो ये वो लोग सबसे बड़े जालिम हैं। तो यही अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कुरान को झुटला दे कोई, हक को झुटला दे, तो उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है, जबकि उसके पास आ गया फिर उसका ठिकाना क्या है, उसका ठिकाना जहन्नम है। किसका? जो अल्लाह का इनकार कर दे, जो कुरान का इनकार कर दे, रसूल अल्लाह का इनकार कर दे, तो उसका ठिकाना क्या है? जहन्नम है। वल्लज़ीना, और वो लोग जिन्होंने जाहदू जिहाद किया, जद्दोजहद की, जाहदा युजाहिदू से कोशिशें की, मेहनतें की, फीमा हमारे में, यानी हमारे रास्ते में, लनहदियन्नहुम जरूर हम हिदायत देंगे उन्हें, हदा या हदी से बना है, सुबूलना हम अपने रास्तों की, हमारे रास्तों की, सुबूल जमा है ये सबील की, व इन्ना और बेशक अल्लाह लमा जरूर ही साथ है, अलमुहसिनीन एहसान करने वालों के, आहसना युहसिनू से मुहसिनीन, यानी हिदायत। मेन बात यहाँ से पता चल रही है, सबसे इम्पोर्टेंट बात, कि हिदायत का ताल्लुक किससे है। यहाँ अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? हिदायत का ताल्लुक बता रहे हैं कि जिन्होंने जद्दोजहद की मेरे रास्ते में, मैं उन्हें जरूर हिदायत के रास्ते तक पहुंचाऊंगा, क्योंकि अल्लाह मोहसिनीन के साथ है, जद्दोजहद के साथ है। यानी हिदायत का ताल्लुक किसके साथ है? कोशिशों के साथ। यानी जो मेहनत करेगा, कोशिश करेगा, सख्त मेहनत करेगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको अपनी तरफ से आने का रास्ता, यानी हिदायत का रास्ता जरूर देंगे। इब्न क़य्यम कहते हैं अल्लाह ने जिहाद को हिदायत के साथ मुअल्लक कर दिया, यानी जोड़ दिया। लोगों में से जो ज्यादा जिहाद करने वाला, ज्यादा मेहनत करने वाला है, मतलब ज्यादा मेहनत करने वाला है, वो कामिल हिदायत वाला है। और सबसे ज्यादा फर्ज जो मेहनत है, जद्दोजहद है, वो क्या है? नफ्स के साथ जिहाद है। यानी सबसे ज्यादा इंसान को स्ट्रगल अपने आप के साथ करनी पड़ती है, ख्वाहिशों के साथ, शैतान के साथ जिहाद, दुनिया के साथ। मतलब जो शख्स इनके साथ मेहनत करेगा, यानी जद्दोजहद करेगा, तो अल्लाह की रजा के लिए जो ये काम करेगा, तो अल्लाह ताला उसको अपने तरफ से हिदायत का रास्ता देते हैं। ठीक है, हम क्या करते हैं आजकल? मेहनतों से घबराते हैं। अभी भी देखें कि अगर हमें कुरान पढ़ना पड़ जाए, मेहनत करनी पड़ जाए, तो हम बहुत घबरा जाते हैं, है ना? इतनी मेहनत हम कैसे करेंगे, इतना टाइम हम कैसे निकालेंगे, क्या करेंगे? और जबकि हमें पता है कि जब हम मेहनत करेंगे तभी हमें हिदायत मिलेगी, अल्लाह के रास्ते में मेहनत करेंगे तभी हिदायत मिलेगी, अदरवाइज, क्योंकि अल्लाह ताला ने यहाँ पर कह दिया ना, जो जद्दोजहद करेगा हम उसे जरूर हिदायत देंगे। और इस आयत में अबू सुलेमान दरानी कहते हैं कि इस आयत में जिहाद से मुराद काफिरों के साथ जंग करना नहीं है, बल्कि दीन की हिमायत और मदद करना, बातिल परस्तों का को रद्द करना, यानी झूठ कर को रिजेक्ट करना, जालिमों को रोकना, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना है। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसनद अहमद की रिवायत है कि मुजाहिद वो होता है जो अल्लाह की इताअत के मामले में अपने नफ्स से जिहाद करे, यानी अपने आप को कंट्रोल करे। ठीक है, क्यों? क्योंकि इन्नन नफ्सा ला अम्मारतुन बिस्सू, क्योंकि नफ्स जो है, हमारी अपनी ख्वाहिशात जो है, हमें बुराइयों की तरफ ले जाती हैं, इसलिए अपने नफ्स को कंट्रोल करना सबसे मुश्किल है, और वो सब उसको भी जिहाद कहा गया। ठीक है, तो एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने पूछा, लोगों में से अफजल कौन है? तो आपने फरमाया, जो अपने माल और अपनी नफ्स के साथ अल्लाह के रास्ते में जिहाद करे। इसी तरह रसूलुल्लाह ने फरमाया, और रसूलुल्लाह ने ये भी खुशखबरी दी कि तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी खुशखबरी दी कि अल्लाह तबारक व तआला की राह में जिहाद करो, क्योंकि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाज़ा है, जिसके ज़रिए अल्लाह इंसान को गम और परेशानी से निजात देते हैं। ठीक है, यानी मेहनत करना, दौड़ धूप करना, अल्लाह के रास्ते में मेहनत करना। ठीक है, इसको कहते हैं मेहनत, जद्दोजहद। तो अल्लाह ताला हम सबको मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए, और क्योंकि अल्लाह ताला मोहसिनीन के साथ हैं, इसलिए जद्दोजहद करने वाले को मोहसिन कहा गया। हर हर तरीके से जद्दोजहद करना, दुनिया में,
اللہ کے قرآن میں اور قرآن کے حکموں کو ماننا، یہ بھی بہت اس میں بھی بہت محنت چاہیے، کیونکہ اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں محسن بنائے، اور اللہ تعالیٰ قرآن پر عمل کرنے والا بنائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ محنت کرنے والا بنائے۔ آمین۔